नाज़रीन, वेलकम बैक टू दुनिया टुडे। मेरे साथ स्टूडियोज़ में हैं डॉक्टर आयशा सदीका और मुझे दिल्ली से ज्वाइन कर रहे हैं रियर एडमिरल रिटायर्ड राजा मेनन साहब, जो कि मेंबर रह चुके हैं न्यूक्लियर डॉक्ट्राइन कमेटी टू द नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजरी बोर्ड। वेलकम टू बोथ ऑफ यू बैक इनटू डिस्कशन। डॉक्टर साहब, आपने इससे पहले प्रोग्राम के हिस्से में भी आपने राजा मेनन साहब को भी सुना, लेकिन उससे पहले जनरल हमीद गुल भी हमारे साथ थे और उनकी एक असर्शन थी कि जैसे जैसे इंडियन मिलिट्री का रिलेशनशिप जो है वो अमेरिकन मिलिट्री के साथ बढ़ रहा है, अमेरिकन के साथ बढ़ रहा है, वैसे वैसे इंडियन मिलिट्री जो डोसाइल रही है अपने डेमोक्रेटिक सेटअप में, वो अपने आप को असर्ट करती हुई ज़्यादा कॉन्फिडेंटली नजर आ रही है और अपनी पॉलिटिकल एस्टैब्लिशमेंट को वे फॉरवर्ड दिखा रही है कि ये करने का तरीका है, ये आगे जाने का तरीका। क्या कहेंगे आप? देखिए, वो तो मैंने भी अर्ज की थी कि एक सटल चेंज जो है वो आया है, क्वालिटेटिव एक चेंज आया है सिविल मिलिट्री रिलेशंस में। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वो पॉलिसी डिसीजन कि क्या जंग करनी है, कैसी जंग करनी है, ऑफेंसिव डिफेंसिव, क्या वो मिलिट्री लेगी। दूसरी बात है जी, जो कि बहुत ज़रूरी इस मौके पे करना है, हम लोगों के यहाँ एक इस वक्त एक जो एनवायरनमेंट है, एटमॉस्फेयर बना हुआ है, वो ये है कि यहाँ से कोई बयान आता है, इंडियन मीडिया रिएक्ट करता है, वहाँ से बयान आता है, हम रिएक्ट करते हैं। ये बिल्कुल उसी किस्म का बयान है या एक मीटिंग है, कॉन्फ्रेंस में कही गई बात, जैसे कि जनरल जहांगीर करामत ने 90 की दिहाई में जब उन्होंने नेवल वॉर कॉलेज में एक तकरीर की थी और जो बहुत उछली और बहुत शोर मचा और उनको फिर रिजाइन करने को कहा गया। ये एक मिलिट्री जनरल का एक पर्सपेक्टिव है जिसमें उन्होंने अभी मेरे ख्याल में उसकी इम्प्लीकेशंस भी नहीं देखी कि क्या जॉइंट प्लानिंग का एनवायरनमेंट उनके यहाँ है। लेकिन ये तो कोई नहीं कह रहा कि जनरल लॉम्बा या जनरल दीपक कपूर ने किसी इंटेंशन का इजहार किया है। जो उन्होंने कहा, उन्होंने अपनी कैपेसिटी की बात की है और डिफेंस में ये बात की जाती है कि कैपेसिटी मैटर करती है, इंटेंशंस तब्दील हो सकती हैं। देखिए, बात ये है कि कैपेसिटी की बात तो बिल्कुल वही है ना, जिस तरह हमारे यहाँ भी कहा जाता है कि जी हम जो है बिल्कुल सिक्योरिटी हर किस्म के थ्रेट जो है उसको इस वक्त फेस करने के लिए बिल्कुल तैयार हैं। तो इस किस्म की जिसे कहते हैं, जिसे पंजाबी में जिसे कहते हैं बड़के मारना, ये वो वाली बात है। क्योंकि अगर आप देखें इस वक्त इंडियन आर्मी का या मिलिट्री का वो स्ट्रक्चर ही नहीं है जो कि इनको वो करवा सके, कामयाब करवा सके जो कि ये करना चाहते हैं। अच्छा, इस पे एक सेकंड रुके। एडमिरल साहब, आप इससे एग्री करते हैं डॉक्टर आयशा सदीका से? वो कहती हैं कि जनरल एएस लॉम्बा ने जो कुछ कहा वो एक बड़क के तरीके, जैसे कोई बड़के मारते हैं, और दर हकीकत स्ट्रक्चरली इस किस्म की कैपेसिटीज या कैपेबिलिटी जो है आर्मी, एयरफोर्स, नेवी के दरमियान एग्जिस्ट ही नहीं करती इस वक्त। डॉक्टर सदीका ने बहुत अच्छी तरह कहा, जैसे कहा वो वैसे ही है। ये जो ये इंप्रेशन है कि ये इंप्रेशन अराइव करने से पहले कई लोग भी कह रहे थे कि अगर दो फ्रंट में हिंदुस्तान को लड़ाई करना, ये तो हाईएस्ट लेवल से बताएंगे। ये ऐसे नहीं हो सकता है कि सिर्फ हम ही सोचते हैं कि दो फ्रंट में लड़ाई करना और बाकी लोग ऐसे वो ही बिलीफ नहीं रखते हैं। नहीं, तो फिर इससे फिर आप इससे एग्री करेंगे कि इंडियन, जो डॉक्टर आयशा सदीका ने दूसरी बात कही है कि वो देखती हैं एज अ रिसर्च स्कॉलर 2006 से कि इंडियन मिलिट्री की थिंकिंग में एक क्वालिटेटिव तब्दीली आ रही है विज़ द सिविलियन पॉलिटिकल लीडरशिप, और वो अपने आप को असर्ट कर रहे हैं, और जो अमेरिकन रिलेशनशिप है उसकी वजह से ये चीज ज्यादा हो रही। देखिए, ऐसा है कि 50 साल में 60 साल में मिलिट्री लोग जो हर 10 साल कोई हायर एजुकेशन कोर्स के लिए जाते हैं, तो सिविलियंस में ऐसा कोई सिस्टम नहीं है। तो आर्म फोर्सेस का सिस्टम हमेशा सिविलियन सिस्टम से सुपीरियर थी। लेकिन ऐसा हो सकता है कि आजकल ये सिविलियन सिस्टम आर्मी, नेवी, एयरफोर्स जो कहते हैं उनको थोड़ा ज्यादा ख्याल से सुन रहे हैं। अच्छा, वुड यू देन से कि इंडियन मिलिट्री अपने रिसोर्सेस को, अपने डिफेंस बजट्स को बढ़ाने के लिए एक बिड यहां कर रही? देखें, वो बिल्कुल एक वो चीज़ नज़र आती है। लेकिन मैं आपको मैं चाहूँगी जी कि मैं बहुत ब्रीफली वो जो मारिया की सुल्तान साहिबा की आपने वो देखा क्लिप, न्यूक्लियर डॉक्ट्राइन के हवाले से, मेरे ख्याल में देखें अभी ये बड़ी कन्फ्यूजन है। और मैं चाहूँगी, मेरी बहुत ख्वाहिश है कि ट्रैक 2 लेवल पे या इवन ट्रैक 1 लेवल पे दोनों हुकूमतें बैठ के सर डाल के बात करें कि फ़र्ज़ करें इलाके में कोई और मुंबई या कोई और दिल्ली अगर होता है, तो फिर उस सूरत में जब इंडियन हुकूमत पे, सियासी हुकूमत पे अब के ज़्यादा प्रेशर होगा तो क्या रिएक्शंस होंगे। उस वक्त शायद हिंदुस्तानी हुकूमत मजबूर हो कि अपनी फ़ौज को किसी फॉर्म में हुक्म दे।
اچھا اب یہ اس کی تیاری کچھ کرنا چاہ رہے ہیں فوج. کپور صاحب کی سٹیٹمنٹ جو ہے وہ اس سے زیادہ کی نہیں ہے کہ وہ چاہ رہے ہیں, ان کی خواہش ہے. اب کیا ہوگا؟ ماریا کہتی ہیں کہ جی ریسیس ڈیٹرنس اور وہ جو ڈپلائمنٹ. اچھا اس ساری انگریزی کے پیچھے ایک مسئلہ پھر بھی رہ جاتا ہے, اور وہ یہ ہے کہ فرض کریں ہندوستانی فوج کا ایک حصہ اندر آتا ہے, ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی ان کے پاس کیپیسٹی کیپیبلٹی نہیں ہے, بٹ فرض کریں وہ آتا ہے. سنیں نا, انہوں نے بھی کیا کہ ان کے پاس ایسی کیپیسٹی نہیں ہے. دیکھیں بٹ کیپیسٹی اگر ایسی کیپیسٹی, لیکن اگر وہ یہ تو نہیں کہا کہ کیپیسٹی ہونی چاہیے. اگر ان کے پاس کیپیسٹی نہیں ہے تو جنرل اے ایس لامبا جیسے جو سیریس پروفیشنل ہیں, انہوں نے ایک ملٹری کانفرنس میں یہ کلیم کر کیوں دیا کہ ہمارے پاس ایسی. میری بات ذرا پوری ختم ہونے دیں. تو میں یہ کہہ رہی ہوں کہ اگر وہ کیپیسٹی فرض کریں وہ ڈیولپ کر لیتے ہیں, وہ آتے ہیں اسٹرائک کرتے ہیں اور واپس چلے جاتے ہیں, پاکستان کی ٹیریٹری ہولڈ نہیں کرتے اور ان کے میجر ایسٹس ڈسٹروائے, فوجی ایسٹس نہیں کرتے, تو کیا پاکستان کیلکولیٹ کرے گا؟ فرض کریں آپ نے نیوکلیئر ویپنز ڈپلوائے بھی کیے ہوئے ہیں ان ریسپانس کے جو ٹو دا نیو اسٹرکچر کولڈ سٹارٹ کا, تو آپ کیا وہ جو کراس کرنا ہے نا بیریئر کہ اچھا اب ہم حملہ کریں گے, وہ اتنا آسان نہیں ہے. میرے خیال میں اس پہ سوچنے کی بات ہے. جہاں تک آپ کا سوال ہے کہ پھر یہ کیوں کر رہے ہیں, تو دیکھیں میں آپ کو ایک چھوٹی سی عرض کروں کہ میرے خیال میں اس خطے کی بدقسمتی رہی ہے 47 کے بعد سے کہ نہ پاکستان اور نہ ہندوستان کلیم کر سکتا ہے کہ ہمارے پاس بہت بڑھیا جنرلز آئے ہیں. وہ اتنی بڑی طاقت ہونے کے باوجود کبھی ہمیں ڈیسائسولی ہرا نہیں سکے, اور ہم اپنی کیپیسٹی جو ہے جس کی ہم بات کرتے ہیں اس کے باوجود ہم کوئی اپنے آپ کو انیشیٹیوز لینے کے باوجود, جنگیں شروع کبھی ایک دو کرنے کے باوجود بچا نہیں سکے, اچیو نہیں کر سکے. سو اگر لامبا صاحب بھی کر رہے ہیں تو یہ کوئی ایسی بات نہیں. میرے خیال میں یہ بڑی ان پروفیشنل ایک بات اسے کہی جا سکتی ہے, اور یہ بیسکلی ایک میرا اپنا خیال ہے جی کہ آرمی جو ہے اس وقت انڈین آرمی نیوی اور ایئر فورس کے مقابلے میں بڑی انٹرسٹنگ آپ کو چیز بتاتا ہوں. میں اس پہ ریسرچ کر رہا تھا, میرے ہاتھ میں ایک چیز ہے فیوچر ملٹری سیناریوز انوالونگ دی امریکن فورسز, جس میں مائیکل او ہینلن جو ہیں ان کی ایک ٹیسٹیمنی ہے جو کہ کانگریس مین ہے, اکتوبر 26 2005 کی, بفور دی ہاؤس آرمڈ سروسز کمیٹی پینل آن ریجنل کانفلکٹس ود دی کمیٹی ڈیفینس. یہ اسینشلی ٹو تھیٹر وار یا ملٹی تھیٹر وار میں لڑائی کرنے کے حوالے سے وہ کہتے ہیں کہ میں کمیٹی نے سجیسٹ کیا ہے دیٹ وی فوکس آن 5 کنٹریز, چائنا, نارتھ کوریا, ایران, پاکستان اینڈ انڈیا. وہ آگے کہتے ہیں کہ انڈیا کو تو اس میں سے نکال دینا چاہیے, ہمارا انڈیا سے کوئی کانفلکٹ نہیں ہے, لیکن میں یہ سپورٹ کروں گا کہ آن بیلنس آئی بلیو دی کمیٹیز فوکس آن چائنا, نارتھ کوریا, ایران اینڈ پاکستان ٹو بی اے گڈ اسٹارٹنگ پوائنٹ کہ امریکہ کی ملٹی تھیٹر جو وار سیناریو میں کیپیبلٹی ہونی چاہیے. یہاں لوگوں کو اسلام آباد میں یہ پریشانی ہو رہی ہے کہ کہیں انڈین ملٹری جو ہے امریکن ملٹری کا جو گرینڈ گلوبل اسٹریٹجی پلان ہے اس میں تو نہیں اپنے آپ کو فٹ کر رہی کہ ہم ایک اچھے پارٹنر ہو سکتے ہیں آپ کے لیے. دیکھیے وہ بھی ہوگا لیکن پھر میرا ایک وہاں کے پھنس جاتا ہے دماغ کہ اگر امریکی نہیں اچیو کر سکے اپنا آبجیکٹو تو انڈینز جو ہیں آ کے اگر آبجیکٹو یہ دیکھیں جو 4 نام ہے نا لسٹ میں, اس میں چائنا ہے, چائنا کے ساتھ ان کی ایک بڑی فرکشن ہے پرانی امریکہ کی. باقی رہ گئے یہ 3 ملک ایران, پاکستان اور نارتھ کوریا. یہ 3 وہ ملک ہیں جہاں سے ان کو یہ خدشہ ہے کہ کوئی نیوکلیئر پرولیفریشن ہو نہ جائے, کسی کے ہاتھ لگ نہ جائیں, اور اس میں اگر وہ ڈپلوائے کرنا چاہتے ہیں, استعمال کرنا چاہتے ہیں, ہو سکتا ہے کہ جنرل دیپک کپور کے دماغ میں یہ ہو, لیکن میرے خیال میں ایک جو بڑی بات ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت ہندوستانی آرمی اپنا ایک نیا رول جو ہے وہ کرنا چاہ رہی ہے, ایک ڈیفائن کرنا, جو کہ اس سے ہو نہیں پا رہا اپنی ہی نیوی اور ایئر فورس کے مقابلے میں. ان کے ساتھ ان کو یونٹی نہیں ہے. ڈاکٹر عائشہ, ہمارا وقت جو ہے بالکل ختم ہو گیا. ڈاکٹر عائشہ صدیقہ, آپ کا ریئر ایڈمرل راجہ میمن صاحب کا دلی میں بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کا. ناظرین, اس بحث میں جس میں شروع میں جنرل ریٹائرڈ حمید گل صاحب نے بھی پارٹیسپیٹ کیا, ہم نے مس ماریہ سلطان کے ویوز بھی سنے, پھر ہمیں راجہ میمن صاحب نے دلی سے جوائن کیا, عائشہ صدیقہ ہمارے ساتھ رہیں. ان سب ویوز کو سن کے ہمیں ایسا لگتا ہے کہ در حقیقت جو کچھ جنرل اے ایس لامبا نے کہا ہے کیپیبلٹی کے حوالے سے, کیپیسٹی کے حوالے سے, ایسی کیپیسٹی تو اس وقت موجود نہیں ہے انڈین ڈیفنس اسٹیبلشمنٹ میں, لیکن جو پوسٹولیٹ انہوں نے دیا ہے, جو تھیری انہوں نے وہاں پہ دی ہے, جو انہوں نے ڈاکٹرائن دینے کی کوشش کی ہے, اس سے اگر اس پہ عمل درآمد ہوتا ہے تو برے صغیر میں, ساؤتھ ایشیا میں, جہاں ہم یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ سال 2010 کے شروع میں پیس کی بات ہوگی,
कॉम्पोजिट डायलॉग आगे बढ़ेगा, वहां हमें रिस्क फैक्टर और कॉन्फ्लिक्ट जो है बढ़ते नजर आते हैं। एक तो ये कंक्लूजन है। दूसरा कंक्लूजन हमें ऐसा लगता है कि इंडियन मिलिट्री जो है अपनी ओवरऑल सिचुएशन को हिंदुस्तान की डेमोक्रेसी के अंदर अपने आप को ज्यादा असर्टिव तरीके से अपने रिलेशनशिप को रीडिफाइन करने की कोशिश कर रही है, अपने लिए ज्यादा बड़े बजट, ज्यादा बड़े रिसोर्सेज मांग रही है। देखते रहिए, बेहतर से बेहतर तज्जिए के लिए दुनिया टुडे। बहुत शुक्रिया।